बमबारी फलस्तीनी शोहदा की तादाद 687 हो गई। वहशियाना बमबारी से 100 फलस्तीनी बच्चे शहीद। इसराइली हमलों में जख्मी फलस्तीनियों की तादाद 3000 से बढ़ गई। इसराइली हुकाम का फ़ौज को बमबारी में मज़ीद शिद्दत लाने का हुक्म। आलमी कवानीन की धज्जियाँ उड़ाते हुए फास्फोरस बम बरसा दिए। इसराइल की तरफ से गजा की नाकाबंदी जारी। इसराइल की लबनान में भी फ़ज़ाई और ज़मीनी कार्रवाई, कई लबनानी शहीद और ज़ख्मी। इसराइल ने हिज़्बुल्लाह के मार्टर हमलों पर भी जवाबी कार्रवाई की। फ़लस्तीन के हवाले से हमारी खारजा पॉलिसी पहले दिन से वाज़ेह है। मशरक़ी वस्ता में अमन का क़याम 2 रियासतों के क़याम में मुज़मर है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का इंटरव्यू। बोले, मुल्क में आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। इंतहा पसंदी का कला कमा किया जाएगा। नवाज शरीफ की वापसी से मुताल्लिक कानून के मुताबिक फैसला होगा। PTI के जो लोग ठीक हैं वो कानूनी दायरे में रहकर इलेक्शन लड़ेंगे। निगरान हुकूमत के पास पौने 3 माह रह गए, सिर्फ इलेक्शन करवाने आए हैं। ओहदे से सुबकदोश होने के बाद सियासी किरदार अदा करते रहेंगे। पाकिस्तानी नैयाद हमजा यूसुफ के ससुराल वाले गजा में फंस गए। हमजा यूसुफ के ससुराली रिश्तेदार एक हफ्ता कबल अहले खाना से मिलने गजा गए थे। हमजा यूसुफ कहते हैं वो और ईरान उनकी अहलिया अपने अजीज़ों के लिए फिक्रमंद हैं। फ़लस्तीन में मासूम लोग तकलीफ में हैं। मासूम शहरियों के कत्ल को कभी जायज़ नहीं कह सकते। क्रिकेट वर्ल्ड कप में पाकिस्तान अपना दूसरा मैच आज खेलेगा। भारतीय शहर हैदराबाद में पाकिस्तान का मुकाबला श्रीलंका से होगा। राजीव गांधी स्टेडियम में खेल दोपहर 1:30 बजे शुरू होगा। पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप के पहले मैच में नीदरलैंड्स को भारी मार्जिन से शिकस्त दी थी। वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड अब तक अपने दोनों मैचेस जीतकर पॉइंट्स टेबल पर सरे फहरिस्त। जनूबी अफ्रीका दूसरे, पाकिस्तान तीसरे, बांग्लादेश चौथे और भारत 5वें नंबर पर मौजूद। भारत अपने ओछी हरकतों से बाज न आया। ICC क्रिकेटर प्रेजेंटर ज़ैनब अब्बास के खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा। ज़ैनब अब्बास ने मजबूरन भारत छोड़ दिया। भारतीय वकील ने ज़ैनब अब्बास पर सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडे का झूठा इल्ज़ाम लगाया। मुकदमे की दरख्वास्त दी थी GM इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की। 92 न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी प्रेजेंटर ज़ैनब अब्बास ज़ाती वजूहात पर भारत से गईं। उन्हें भारत से बेदखल नहीं किया गया। सदाकत अब्बासी ने भी PTI और सियासत को छोड़ दिया। सदाकत अब्बासी PTI शिमाली पंजाब के सदर थे। कहते हैं 9 मई का वाकया चेयरमैन PTI की जहन साजी का नतीजा था। 7 मई को मीटिंग में अहदाफ तय कर लिए गए थे। मीटिंग में तय हुआ कि अगर चेयरमैन PTI की गिरफ्तारी हुई तो रद्द अमल देना है। PTI का बयानिया यही था कि मुकाबला एस्टैब्लिशमेंट के साथ है। चेयरमैन PTI नहीं चाहते थे कि जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ बने। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का आइंदा इंतखाबात में हिस्सा न लेने का ऐलान। कहते हैं आज के हालात के मुताबिक इलेक्शन के कायल नहीं। उनके लीडर नवाज शरीफ हैं, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज नहीं। वो नून लीग में ही हैं। मरियम नवाज पार्टी की बागडोर संभालेंगी तो उन जैसे लोगों को अलग होना होगा। उन्हें किसी ने नवाज शरीफ के इस्तकबाल का नहीं कहा। तहरीक अदम एतमाद के बाद हुकूमत नहीं बनानी चाहिए थी। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ से साबिक अरकान कौमी और सूबाई असम्बली की मुलाकात। मुल्की सियासी सूरत हाल और 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से गुफ्तगू। शहबाज शरीफ बोले कि नवाज शरीफ का सुनहरा दौर फिर से वापस आ रहा है। महंगाई में कमी का आगाज जल्द होने वाला है। नवाज शरीफ की क़यादत में नून लीग से ज़्यादा आवाम का कोई हमदर्द नहीं। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा कौम से सच बोला और दयानतदारी से कौम की खिदमत की है। नवाज शरीफ मुल्क की तरक्की का आजमूदा ब्रांड है। झूठे इल्ज़ाम लगाकर धांधली से नवाज शरीफ को निकाला गया। चीफ ऑर्गेनाइजर नून लीग मरियम नवाज की लाहौर में पार्टी कारकुनान से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, नवाज शरीफ को निकालने वाले निज़ाम से ही निकल गए। नवाज शरीफ को इक़्तिदार से निकालने की सज़ा मुल्क और अवाम को मिली। नवाज शरीफ के दौर में महंगाई 47 साल की कम तरीन सतह पर थी। नवाज शरीफ के दौर में पाकिस्तानी अवाम मुतमईन थे, आज रो रहे हैं।
یہ پیغام نہیں جانا چاہیے قوانین کا انحصار چیف جسٹس کی خواہشات پر ہے، ایسا تاثر اور پیغام جانا تباہ کن ہوگا۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس میں چیف جسٹس کے ریمارکس۔ مزید کہا کہ عدلیہ کی آزادی چیف جسٹس کے اختیارات سے کیسے جوڑی جا سکتی ہے؟ سپریم کورٹ آئین سے بالا تر رولز بنائے تو کوئی تو یاد دلائے گا، قانون اور آئین چیف جسٹس کی خواہشات پر منحصر نہیں۔ ماسٹر آف روسٹر کا لفظ کس قانون میں ہے؟ چیف جسٹس ماسٹر نہیں، آئین کے ماتحت ہے۔ پارلیمنٹ نے اچھی نیت سے قانون سازی کی ہے۔ کیا میڈیکل کی سمجھ رکھنے والا صرف اس لیے مریض کو مرنے دے کہ وہ ڈاکٹر نہیں ہے؟ دوران سماعت وکیل امتیاز صدیقی کا دوبارہ وقت نہ ملنے کا شکوہ، چیف جسٹس سے تلخ کلامی ہوئی۔ گزشتہ سماعت کے حکم نامے میں درج ہے کہ امتیاز صدیقی کے دلائل مکمل ہو چکے۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس سماعت آج پھر ہوگی۔ فل کورٹ بینچ کے روبرو باقی وکلاء آج دلائل دیں گے۔ گزشتہ روز دوران سماعت جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے، پارلیمنٹ رولز بنا سکتی ہے، نہ اس کے لیے قانون سازی کر سکتی ہے۔ موجودہ قانون کے دائرہ کار میں رہ کر رولز میں تبدیلی کا اختیار صرف سپریم کورٹ کے پاس ہے۔ جسٹس منیب اختر نے کہا، اگر ایک شخص نتائج پر اثر انداز ہو سکتا ہے، 3 بھی ہو سکتے ہیں۔ سوال یہ ہے، کیا آئین کی شقوں کے آئینی ترامیم کے بغیر بدلا جا سکتا ہے؟ سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ، عدالت نے 17 اکتوبر کی تاریخ مقرر کر دی۔ تمام سرکاری گواہوں کو طلب کر لیا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی میں چالان کی نقول بھی تقسیم۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو جیل میں واک کے لیے اضافی جگہ دینے کی استدعا منظور۔ خصوصی عدالت کے جج کا چیئرمین پی ٹی آئی کی بیرک کا دورہ، ملحقہ دیوار گرا کر سیل کی جگہ بڑھانے کا حکم دے دیا۔ توشہ خانہ کیس کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست پر سماعت کی۔ ہائی کورٹ توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی سزا پہلے ہی معطل کر چکی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی طرف سے مرکزی اپیل میں ریاست کو فریق بنانے کی اجازت دینے کی بھی استدعا کی گئی۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را کو معلومات فراہم کرنے کا کیس، اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 5 ملزمان کو 4 روزہ ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس نے ملزم معیس احمد، مہران یونس، فیضان کیانی، ارسلان واجد، نعمان ستار کو عدالت پیش کیا۔ جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے ملزمان سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ کیا ان کو ملک پیارا نہیں؟ اس دھرتی نے ان کو پالا پوسا ہے، دنیا میں بھی جواب دینا ہے اور آخرت میں بھی، پیسہ یہیں رہ جائے گا۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کے پاکستان چھوڑنے میں 21 دن باقی، 31 اکتوبر تک پاکستان نہ چھوڑنے والوں کو گرفتار کر کے بے دخل کیا جائے گا۔ ملک سے غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی وطن واپسی کا سلسلہ بھی جاری۔ گزشتہ روز تورخم سرحد سے سب سے زیادہ 114 غیر ملکی خاندان افغانستان لوٹ گئے۔ 4 روز میں تورخم سرحد سے 2040 افراد پر مشتمل 231 خاندان افغانستان جا چکے۔ اسلام آباد، خیبر پختونخوا، کشمیر اور پنجاب کے کئی علاقوں میں بارش۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں آندھی کے ساتھ موسلا دھار بارش ہوئی۔ لاہور، پشاور، مانسہرہ، ایبٹ آباد، سوات، ہری پور، جہلم اور دیگر علاقوں میں بھی بادل برسے۔ مردان میں یالہ باری ہوئی۔ سوات، استور، بابوسر ٹاپ، ناران اور دیگر پہاڑی علاقوں میں برف باری کا سلسلہ جاری۔ بابوسر ٹاپ پر برف باری سے روڈ ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند۔